सुप्रीम कोर्ट की जानिब से गुलाम महमूद डोगर की बहाली का ये मामला है। गुलाम महमूद डोगर तीसरी मरतबा सीसी पर लाहौर तैनात हो गए। बिलाल सदीक कमियाना 2 मरतबा चंद रोज़ के लिए तैनात रहने वाले सीसी पर लाहौर करार पाए। साबिक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के दौर में गुलाम महमूद डोगर को सीसी पर लाहौर लगाया गया था। उस्मान बुज़दार की हुकूमत जाते ही गुलाम महमूद को भी ओहदे से हटा दिया गया था। इसी पर बात करने के लिए हमारे नुमाइंदगान मुजाहिद लतीफ़ और मुदस्सिर हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले रुक कर लेते हैं मुदस्सिर हुसैन का। मुदस्सिर बताएगा क्या मामला है ये? जी बिल्कुल, सीसी लाहौर की जो सीट है उसके ये खींचातानी का जो सिलसिला है वो जारी है। सुप्रीम कोर्ट ने गुलाम महमूद डोगर को दोबारा फिर सीसी लाहौर तैनात कर दिया है। एडिशनल आईजी गुलाम महमूद डोगर तीसरी मरतबा जो है वो सीसी लाहौर तैनात हुए हैं। गुलाम महमूद डोगर पहले भी 2 दफ़ा सीसी लाहौर जो है वो तैनात रह चुके हैं। इससे पहले जो है वफाकी हुकूमत ने 2 दफ़ा उनको हटाने का नोटिफिकेशन जारी किया, लेकिन जो साबिक वज़ीर आला पंजाब थे उन्होंने इनको चार्ज छोड़ने से मना किया। अदालत से भी जो है उनको रिलीफ मिल गया। उसके बाद दोबारा जो है वो सीसी दूसरी दफ़ा लाहौर तैनात हुए और बिलाल सदीक मैना भी दूसरी दफ़ा जो है वो सीसी लाहौर तैनात हुए थे। इनका जो टनोर था बिलाल सदीक मैना था वो कम था। जैसे ही जो है वो वज़ीर आला पंजाब फरीद इलाही बने, उन्होंने आते ही जो है वो गुलाम महमूद डोगर को तैनात कर दिया। और उसके बाद जैसे ही इंटरिम सेटअप आया तो दोबारा फिर बिलाल सदीक मैना को जो है वो दूसरी दफ़ा सीसी लाहौर तैनात कर दिया गया था। 23 जनवरी को गुलाम महमूद डोगर को हटाकर नए सीसी लाहौर बिलाल सदीक मैना की तैनाती की गई थी। 26 रोज बाद ही सीसी लाहौर को अदालत ने जो है वो हटाकर दोबारा गुलाम महमूद डोगर को सीसी लाहौर तैनात कर दिया। इस तरह जो है ये सीसी लाहौर को हटाए जाने का सिलसिला जो है वो जारी है। सबसे कम टर्नओवर है, 26 रोज का टर्नओवर है। उसके बाद जो है सीसी लाहौर जो लाहौर पुलिस का सरबराह है उसको ठीक है मुदस्सिर, साथ ही मौजूद रहेगा। हमारे नुमाइंदे मुजाहिद लतीफ़ भी हमारे साथ मौजूद हैं। मुजाहिद बताएगा इस बारे में तफसीलन। जी बिल्कुल, जो गुलाम महमूद डोगर हैं उन्हें पुलिस डिपार्टमेंट की जानिब से जो है वो खुशकिस्मत पुलिस ऑफिसर करार दिया जा रहा है। और गुलाम महमूद डोगर तीसरी मरतबा सीसीपी लाहौर तैनात हुए हैं और बिलाल सदीक कमियाना 2 मरतबा चंद रोज के लिए तैनात रहने वाले सीसीपी लाहौर करार पाए हैं। साबिक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के दौर में पहली मरतबा गुलाम महमूद डोगर को सीसीपी लाहौर लगाया गया और उस्मान बुज़दार की हुकूमत जाते ही गुलाम महमूद डोगर को भी ओहदे से हटा दिया था। और हमजा शहबाज शरीफ के वज़ीर आला बनने के बाद बिलाल सदीक कमियाना को सीसीपी लाहौर लगाया गया था और मुख्तसर वक्त के लिए आए बिलाल सदीक कमियाना हमजा शहबाज के साथ ही सीसीपीओ के ओहदे से हटा दिए गए थे। चौधरी परवेज इलाही वज़ीर आला जब बने तो उसके बाद फिर एक मरतबा गुलाम महमूद डोगर को सीसीपी लाहौर लगाया गया और गुलाम महमूद डोगर को सीसीपी लाहौर के ओहदे से हटाने के लिए वफाकी हुकूमत ने उनका तबादला एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन में किया था और पंजाब हुकूमत ने सीसीपी लाहौर को रिलीव ना किया तो वफाक ने उनको मुअत्तल करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया था। और इसी तरह से गुलाम महमूद डोगर ने मुअत्तली के खिलाफ कोर्ट से रुजू किया और कोर्ट की जानिब से गुलाम महमूद डोगर के ओहदे पर बरकरार रखने के अहकामात जारी हुए थे। निगरान हुकूमत आते ही बिलाल सदीक कमियाना को एक मरतबा फिर सीसीपी लाहौर लगाया गया और एक बार फिर गुलाम महमूद डोगर के तबादले का जो हुक्म है वो कोर्ट की जानिब से। अच्छा मुजाहिद, ये भी बताएगा जिस तरह गुलाम महमूद डोगर ने अदालत से रुजू किया था, क्या इसी तरह बिलाल सदीक कमियाना भी रुजू कर सकते हैं फिर? देखिए जी, जो सुप्रीम कोर्ट है जो सबसे आला अदालत है उसमें फैसला ये हुआ है गुलाम महमूद डोगर को सीसीपी लाहौर लगाने का और इस पे जो बिलाल सदीक कमियाना थे जो उनका तबादला हुआ था वो निगरान हुकूमत ने इंतखाबात जो थे उसके करवाने के लिए, इलेक्शन करवाने के लिए उनका तबादला किया था। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो सबसे बड़ा फैसला है और इसमें उन्होंने ये भी कल के रिमार्क्स में बात आई थी कि इलेक्शन कमीशन जो है वो जरूरी नहीं है कि तमाम अफसरान के जो है वो तबादले किए जाएं। लेकिन अब चूंकि सुप्रीम कोर्ट एक बड़ी अदालत है और सबसे काबिल एहतराम अदालत है, उसका फैसला जो आया है गुलाम महमूद डोगर को उनके ओहदे पर दोबारा बहाल कर दिया है तो बज़ाहिर जो है वो ये तो नहीं लगता कि बिलाल सदीक कमियाना किसी तरह से किसी अदालत से रुजू कर सकते हैं, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद गुलाम महमूद डोगर को दोबारा सीसीपी लाहौर लगाया गया है। और पहले जो सीसीपी थे बिलाल सदीक कमियाना जो 2 मरतबा इंतहाई मुख्तसर वक्त के लिए आए थे उनको निगरान हुकूमत की जानिब से जो है वो सीसीपी लाहौर के तौर पर तैनात किया गया था। जी ठीक है, गुलाम महमूद डोगर को दोबारा ओहदे पे बहाल कर दिया गया है। मुजाहिद लतीफ़ आपका शुक्रिया। मुदस्सिर भी हमारे साथ मौजूद थे, आपका भी शुक्रिया।
सुप्रीम कोर्ट की जानिब से गुलाम महमूद डोगर की बहाली का ये मामला है। गुलाम महमूद डोगर तीसरी मरतबा CCPO लाहौर तैनात हो चुके हैं, जबकि बात करें अगर बिलाल सदीक कमियाना की तो बिलाल सदीक कमियाना 2 मरतबा चंद रोज़ के लिए तैनात रहने वाले CCPO लाहौर करार पाए हैं। बहरान पर बहरान, शहर में ब्रायलर की किल्लत बहरानी शक्ल इख्तियार करने लगी है। ब्रायलर की दुकानें सुनसान हैं, सप्लाई बुरी तरह मुतासिर है, जबकि बेशतर दुकानें बंद होने से दुकानदार परेशान हैं। शहरियों ने भी महंगे ब्रायलर की खरीदारी तर्क कर दी है। इस बारे तफसीलात अब्दुल कादिर से जानते हैं। अब्दुल कादिर, बताइएगा। जो किल्लत है या ब्रायलर का बहरान जो है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। मार्केट में इस वक्त ब्रायलर की सप्लाई बुरी तरह मुतासर है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो ब्रायलर शॉप्स हैं वहाँ पर ब्रायलर की सप्लाई नहीं हो सकी है, जिसकी वजह से दुकानदार या ताजर जो हैं उन्होंने भी सर पकड़ ली है। कीमतों में 30 रुपए तक का इजाफा किया गया है। 30 रुपए इजाफे के बाद ब्रायलर गोश्त की कीमत जो सरकारी रेट लिस्ट में है वो 639 रुपए फ़ी किलो मुकर्रर की गई, यानी कि 650 रुपए फ़ी किलो तक ब्रायलर जो है वो पहुंच चुका है। 2 दिनों में ब्रायलर 60 रुपए तक महंगा हो चुका है, लेकिन इसके बावजूद सप्लाई जो है वो नहीं हो रही, जिसकी वजह से दुकानदार परेशान है। महंगा ब्रायलर शहरियों की जानिब से पहले ही उसकी खरीदारी जो है वो तर्क की गई है, जिसकी वजह से सेल जो है वो खासी कम हो चुकी है। हमारे साथ एक दुकानदार मौजूद हैं जो कि मुगलपुरा कैरी शॉप ब्रायलर मार्केट के एक दुकानदार, इन्हीं से बात करते हैं। जी, आप बताइएगा कि ब्रायलर तो कहीं सप्लाई नहीं हुआ, ग्राहक भी दिखाई नहीं दे रहे, क्या कहेंगे? कहना क्या है जी, माल मिल ही नहीं रहे। आज 3 दिन से मुतासिर है हम इस मामले में, यानी कि रेट एक तो ज़्यादा ब्लैक में मिल रहा है, उसके बावजूद माल नहीं मिल रहा। तो कहाँ से, मकसद कहने का ये, आवाम तो अफोर्ड कर नहीं पा रही, अब दुकानदार भी अफोर्ड नहीं कर पा रहे, परचेजिंग हमारी साख से बाहर हो गई। हाँ जी, बिल्कुल। आपने जो है दुकानदार की गुफ्तगू सुनी। इनका कहना है कि 3 दिन हो चुके हुए हैं, जिसकी वजह से ब्रायलर के जो मसाइल हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। ब्रायलर मार्केट में ब्लैक में फ़रोख्त किया जा रहा है और मुतअद्दिद ब्रायलर शॉप जो हैं वो बंद। ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर। अब आपको बताएं कि चेयरमैन PTI इमरान खान जमान पार्क में अपनी रहायशगाह में मौजूद हैं। इमरान खान की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर पार्टी रहनुमाओं से मुशावरत जारी है। कप्तान की मुमकिना गिरफ्तारी का खदशा, कारकुन जमान पार्क के बाहर डेरे जमा लिए हैं। मज़ीद तफसीलात लेंगे ज़ैन अली से, जो इस वक्त वहाँ पर मौजूद हैं। ज़ैन, मुमकिना गिरफ्तारी का खदशा है, इस हवाले से क्या हिकमत अमली अपनाई जाएगी? जी बिल्कुल, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से चेयरमैन PTI इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत व खारिज होने के बाद इमरान खान के वकील अज़हर सदीक ने लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान की हिफाजती ज़मानत के लिए दरख्वास्त दायर की थी, जिसके बाद फाजिल जज ने इमरान खान को बारहा पेश होने का हुक्म दिया था, लेकिन इमरान खान पेश नहीं हुए थे। जबकि गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान के पेश ना होने के बायस अदालत ने जो उनसे इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत खारिज कर दी थी, जिसके बाद इमरान खान की मुमकिना गिरफ़्तारी के पेश नज़र लाहौर की जो भारी नफरी है वो ज़मान पार्क के इर्द गिर्द जो है वो गश्त करती हुई नज़र आ रही थी। इमरान खान की मुमकिना गिरफ़्तारी को देखते हुए PTI की जो सीनियर क़यादत है उसने कारकुनान को ज़मान पार्क पहुँचने का जो उनसा हुक्म दे दिया था, जिसके बाद PTI कारकुनान की एक बड़ी तादाद जो उनसे ज़मान पार्क का रुख कर लिया था। कारकुनान ने जो उनसे इमरान खान की रहाइशगाह पे डेरे जमा लिए थे। इमरान खान की रहाइशगाह को अपने हिसार में लिए हुए रखा हुआ था, जबकि ट्रैफिक पुलिस ने भी गुज़िश्ता रात जो उनसे ज़मान पार्क की तरफ आने और जाने वाले रास्तों को बंद कर दिया था, और कारकुनान ने जो उनसे अपनी आपके तहत जो उनसे हैं उन रास्तों को जो उनसे है जो रुकावटें खड़ी गई थी ज़मान पार्क की तरफ आने के लिए, उनको हटा दिया गया था। जब सारी रात जो ये सिलसिला पुलिस की गश्त का सिलसिला जारी रहा था, कारकुनान यहाँ पर सारी रात मौजूद थे। कारकुनान के हाथ में डंडे भी थे और कारकुनान जो उनसे हैं वो पार्टी के हक में, इमरान खान के हक में नारेबाजी करते हुए दिखाई दे रहे थे। जबकि सुबह फजर के वक्त कारकुनान की एक बड़ी तादाद जो अपने घरों का रुख कर चुकी थी, लेकिन उसके बाद भी कुछ ही देर बाद कारकुनान जो हैं वो दोबारा ज़मान पार्क जो हैं वो पहुँचना शुरू हो गए थे। और अभी भी इस वक्त भी कारकुनान जो से हैं वो इमरान खान की रहाइशगाह के बाहर वो आने का जो सिलसिला, उनकी आमद का जो सिलसिला है वो जारी है। कारकुनान जो से हैं वो इमरान खान के हक में नारेबाजी कर रहे हैं। अगर इमरान खान की अगर सियासी आज की जदोजहद की बात की जाए तो इमरान खान आज भी PTI की सीनियर क़यादत के हमरा जो उनसे हैं मशावरत करेंगे और मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल जो उनसे वो ज़ेर गौर लाई जाएगी। जबकि KPK और सूबाई KPK और पंजाब असम्बलियों के जो इंतखाबात हैं उनको भी जो उनसा है उसके हवाले से मुशावरत की जाएगी और मुस्तकबिल की जो सियासी हिकमत अमली है वो वज़ा की जाएगी। जी ठीक है ज़ैन अली, आपका शुक्रिया।
اور ناظرین، ممکنہ گرفتاری کا خدشہ ہے جس پر سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کہتے ہیں کہ عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی تو معاملات پھر کسی کے ہاتھ میں نہیں رہیں گے۔ ہماری کوشش مطالبے آئین اور قانونی ہے، انتقامی کارروائیوں سے سیاسی اور معاشی عدم استحکام میں مزید اضافہ ہوگا۔ اس بارے مزید جانتے ہیں لیاقت علی سے۔ لیاقت، آگاہ کیجیے گا۔ آج بالکل سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے جو ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی ممکنہ گرفتاری کی خبروں پر جو ہے وہ اپنا رد عمل دیا اور کہا ہے کہ عمران خان کو گرفتاری کی کوشش کی گئی تو پھر معاملات کسی کے ہاتھ میں نہیں رہیں گے۔ عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے اور پی ٹی آئی کے کارکن اس حوالے سے بہت جذباتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہماری جدوجہد اور مطالبے آئینی اور قانونی اور انتقامی کارروائیوں سے سیاسی اور معاشی عدم استحکام میں مزید اضافہ ہوگا، اس لیے حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ لیاقت۔ ڈی جی ایل ڈی اے کے عدالتی احکامات پر ماحولیات سے متعلق بڑا فیصلہ۔ ایل ڈی اے میں پہلی بار انوائرمنٹ کنٹرول سیل تشکیل دے دیا گیا۔ انوائرمنٹ کنٹرول سیل میں ڈائریکٹر ایس ٹی سی بطور انچارج کام کرے گا۔ مزید تفصیلات لیں گے زین العابدین سے۔ جی زین۔ ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم کی ہدایت پر ایل ڈی اے کی جانب سے عمل درآمد کیا جا رہا ہے، جہاں 9 سڑکوں کو ماڈل شاہراہیں بنایا جا رہا ہے۔ وہیں پر ڈی جی ایل ڈی اے عامر احمد خان نے عدالتی احکامات پر ماحولیات سے متعلق یہ بڑا فیصلہ کیا ہے کہ ایل ڈی اے میں پہلی بار انوائرمنٹ کنٹرول سیل تشکیل دے دیا گیا ہے۔ اسی تناظر میں انوائرمنٹ کنٹرول سیل میں ڈائریکٹر ایس ٹی سی کو بطور انچارج مقرر کیا گیا ہے، جبکہ انوائرمنٹ کنسلٹنٹ، ڈیپوٹی ڈائریکٹر میٹروپولیٹن، ڈیپوٹی ڈائریکٹر ایس پی یو اس سیل میں بطور ممبر کام کریں گے۔ اس کے علاوہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایس ٹی سی کو بھی سیل کا ممبر مقرر کیا گیا ہے۔ اسی تناظر میں ڈائریکٹر سی اینڈ آئی ایل ڈی اے کی جانب سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اس نوٹیفیکیشن میں نئے بننے والے انوائرمنٹ کنٹرول سیل کی جو ذمہ داریاں ہیں ان کو بھی واضح کر دیا گیا ہے۔ جو ٹی او آر جاری کیے گئے ہیں اس میں کہا گیا ہے کہ ای سی سیل پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیم میں سولر انرجی پینل لگوائے گا، جبکہ تمام بڑے سٹیک ہولڈرز کو از خود بجلی پیدا کرنے پر آمادہ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ شہر کے ٹری کور میں اضافے کے لیے اور ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے کے لیے شہر میں دیگر اداروں کے تعاون سے اربن فارسٹ اور نئے پارکس بھی بنائے جائیں گے۔ یہ جو نیا سیل بنایا گیا ہے اس کو ذمہ داری دی گئی ہے کہ ہر ہفتے بعد جو رپورٹ ہے وہ ڈی جی ایل ڈی اے کو پیش کی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے زین العابدین، آپ کا شکریہ۔ اور ناظرین، ریٹائرڈ اساتذہ کی بھی سنی گئی ہے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے ریٹائرڈ اساتذہ کے کیسز منگوا لیے ہیں، جن میں پنجاب کے سینکڑوں ریٹائرڈ اساتذہ کے کیسز التوا کا شکار ہیں۔ ریٹائرمنٹ کا نوٹیفیکیشن نہ ہونے سے اساتذہ کی پینشن بھی جاری نہیں کی جا رہی۔ مزید تفصیلات عاطف پرویز سے جانتے ہیں۔ عاطف، بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ ریٹائرڈ اساتذہ ہے جن کا نوٹیفیکیشن جاری نہ ہونے کی وجہ سے ان کی پینشن جاری نہیں ہوئی تھی، اور سینکڑوں اساتذہ جو ہے وہ اسکول سیکریٹریٹ اور اس کے ساتھ ساتھ ایجوکیشن اتھارٹیز کے چکر لگا رہے تھے، لیکن نوٹیفیکیشن کی جاری نہ ہونے کی وجہ سے ان کے معاملات التوا میں تھے۔ تو اب محکمہ اسکول ایجوکیشن نے ڈی پی آئی کالجز پنجاب کو یہ ہدایات دی ہیں کہ تمام کیسز جو ہیں وہ محکمہ اسکول ایجوکیشن کو بھجوائے جائیں، اور ایچ آر ایم ایس تک رسائی نہ ہونے کی وجہ سے یہ تمام کیسز التوا کا شکار تھے۔ تو اب محکمہ اسکول ایجوکیشن نے یہ کیسز ڈی پی آئی پنجاب سے منگوا لی۔ انہوں نے کہا ہے کہ فوری طور پر کیسز بھجوائے جائیں تاکہ ان کے نوٹیفیکیشن جاری ہیں اور ان کی پینشن جو ہے وہ بھی جاری کی جا سکے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ بجلی لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں بجلی کی اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ لیسکو کی بجلی کی طلب 2700 میگا واٹ سے زائد ہے۔ این پی سی سی کی جانب سے 2500 میگا واٹ بجلی فراہم کی جا رہی ہے۔ لیسکو کو 150 میگا واٹ بجلی کے شارٹ فال کا سامنا ہے۔ مزید تفصیلات لیں گے فہد امین سے۔ جی فہد۔ بالکل، موسم گرما سے پہلے ہی جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں بجلی کی اعلانیہ کے ساتھ ساتھ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ لیسکو کی آج بجلی کی طلب 2700 میگا واٹ ہے، جبکہ این پی سی سی کی جانب سے لیسکو کو 2550 میگا واٹ بجلی فراہم کی جا رہی ہے۔ اس وقت لیسکو کو 150 میگا واٹ بجلی کے شارٹ فال کا سامنا ہے، جس کی وجہ سے شہر میں 2 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کا شیڈول جاری کیا گیا ہے۔ تاہم شیڈول کے برعکس شہر کے مختلف علاقوں میں اور دیہی علاقوں میں جو ہے وہ اس وقت 3 سے 4 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ پاور ڈویژن کی جانب سے بجلی بجٹ کے پیش نظر جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بڑھانے کی ہدایت کی گئی تھی، جس کی وجہ سے جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بڑھایا گیا ہے۔ بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے شہری پریشان ہیں۔ جی ٹھیک ہے فہد امین، آپ کا شکریہ۔ مسلم لیگ نون کے رہنما اسما بخاری ماڈل ٹاؤن میں میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں۔ صاف کے نظام کے اوپر جو ہے
وہ سوال اٹھیں، اور ہماری ایک بہت تکلیف دہ ایک ماضی تو ہے اداروں کے حوالے سے، اداروں کا سیاست میں مداخلت کے حوالے سے، لیکن ہر دفعہ بندہ امید یہ کرتا ہے کہ اب ٹھیک ہو جائے گا، اب اس نظام کے اندر بہتری آئے گی، لیکن بدقسمتی سے ہم آگے جانے کی بجائے پھر شاید پیچھے کی طرف آ رہے ہیں۔ اور اس کے اندر جو ایک عمران خان نے ایک عمرانی سرکس اس وقت پاکستان کے اندر لگائی ہوئی ہے کہ جس کے اندر عدالتیں بیٹھ کر اڈیک رہی ہیں عمران خان کو، وہ اس کو پچھلے 4 مہینے سے وہ عبوری ضمانتیں حاصل کر رہا ہے۔ یہ ذرا پاکستان کی کبھی عدالتی تاریخ دیکھیے، میرا نہیں خیال کہ یہ فیسلٹی کبھی کسی اور ملزم کو ملی ہے کہ وہ جو ہے 4 مہینے صرف عبوری ضمانت لے۔ عبوری ضمانت ہوتی کیا ہے؟ میں نے کل سنا جو پی ٹی آئی کے ترجمان آتے ہیں، آ کے انہوں نے کہا جی سلمان شہباز کو ملی، جی اسحاق ڈار کو ملی۔ ان عقل کے اندھوں کو کوئی بتائے، عبوری ضمانت ہوتی ہے کہ مجھے تفتیش میں شامل ہونے تک گرفتاری سے بچا لیا جائے۔ یہ سب لوگ جو ہیں وہ جو عبوری ضمانت لیتے ہیں وہ چند دنوں کی ہوتی ہے، اور آپ اس کے بعد جو بھی کیس آپ کے پاس انڈر انویسٹیگیشن جس میں آپ نے ہونا ہے، جو آپ کے خلاف الزامات ہیں، اس کے اوپر آپ تفتیش میں شامل ہو جاتے ہیں۔ عمران خان کی سرکس علیحدہ چل رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ آدمی کسی بھی عدالت میں پیش نہیں ہوتا، اس کو گھر بیٹھ کر جو ہے وہ عبوری ضمانتیں ملتی رہی ہیں۔ لیکن اس دفعہ وہ لاہور ہائی کورٹ میں جب عبوری ضمانت لینے کے لیے گئے تو جج صاحب نے قانون پڑھا ہوا تھا، اور انہوں نے کہا کہ ایسے نہیں ہوتا، آپ کو سرنڈر کرنا پڑتا ہے، اور قانون بھی یہ ہے کہ آپ یہ گفتگو آپ نے ملاحظہ کی۔ اب آپ کو بتائیں تحریک انصاف کے 43 ارکان قومی اسمبلی کے استعفے منظور کرنے کے اسپیکر کے نوٹیفیکیشن کے خلاف درخواست۔ لاہور ہائی کورٹ نے اسپیکر قومی اسمبلی سمیت دیگر فریقوں کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا ہے۔ اس بارے رپورٹ کریں گے محمد اشفاق۔ لاہور ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی کے 43 ارکان قومی اسمبلی کے استعفے منظور کرنے کے خلاف درخواست۔ جسٹس شاہد کریم نے ریاض فتیانہ سمیت 43 ارکان اسمبلی کی جانب سے دائر متفرق درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزاروں کے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے عدالت کو بتایا کہ عدالت نے نوٹیفیکیشن لفظ نہ کرنے پر اسپیکر کا استعفے منظور کرنے کا اقدام معطل نہیں کیا۔ متفرق درخواست میں اسپیکر کی جانب سے استعفے منظور کرنے کا نوٹیفیکیشن لفظ کر دیا ہے۔ عدالت سے استدعا ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی کا جاری نوٹیفیکیشن معطل کرنے کا حکم دے۔ عدالت نے اسپیکر قومی اسمبلی سمیت تمام فریقوں کو 7 مارچ کے لیے نوٹس جاری کر دیے۔ درخواست میں اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے استعفے منظور کرنے کا اقدام چیلنج کیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کی جانب سے ارکان قومی اسمبلی کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا اقدام معطل کر رکھا ہے۔ عمران خان عدالت میں پیش ہوں گے یا نہیں، آپ نے کیا مشورہ دیا ہے؟ علی ظفر سے یہ سوال کیا گیا۔ جو کچھ کل ہوا میں نے بھی میڈیا پر دیکھا ہے۔ آج عمران خان سے ملاقات میں پیشی سے مشاورت ہوگی، جبکہ بیرسٹر علی ظفر نے ایسا کہا ہے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے۔ مزید یہ بھی کہا کہ ہم دیکھیں گے کہ قانونی پوزیشن کیا ہے اور ہمیں کیا کرنا ہے۔ چونکہ اسلام آباد میں بزی تھا، کل جو کچھ ہوا میں بھی میڈیا سے ہی سن رہا تھا، میری ملاقات نہیں ہوئی ابھی تک، لیکن ضرور آج ملاقات ہوگی انشاءاللہ، تو اس پہ مشاورت ہوگی کہ کیا کرنا چاہیے اور کیا قانونی پوزیشن کیا ہے، اور اس قانونی پوزیشن کے مد نظر کیا ایکشن لینا چاہیے۔ لاسٹ ٹائم آرڈر میں جب پٹیشن فائل کی تھی تو چونکہ اسپیکر کی نوٹیفیکیشن نہیں اویلیبل تھی تو فائل نہیں کی گئی تھی، تو پچھلے آرڈر میں عدالت نے کہا تھا کہ آپ جو نوٹیفیکیشن ہے وہ چونکہ فائل نہیں کی تو میں سسپینڈ نہیں کر سکتا۔ اب وہ نوٹیفیکیشن آ گئی ہے گیزٹ میں، ہم نے فائل کر دی ہے، اس کے اوپر جج صاحب نے کہا ہے کہ 7 تاریخ کو جو کیس کی بحث ہم سنیں گے اس کے اوپر، آج بحث نہیں سنی انہوں نے اس پہ۔ یعنی یہ عمران صوبائی قومی اسمبلی جو ہے وہ 7 تاریخ تک قومی اسمبلی نہیں جا سکتے؟ میری نظر میں تو وہ جا سکتے ہیں، کیونکہ سسپینڈ ہو گیا الیکشن کمیشن کا آرڈر، لیکن قومی اسمبلی کی سیکریٹریٹ شاید ان کو جانے نہیں دے رہی، تو وہ پولیٹیکل ایشو ہے، لیکن میرا خیال ہے قانونی طور پہ تو جا سکتے ہیں، کیونکہ الیکشن کمیشن کی جو نوٹیفیکیشن ہے وہ سسپینڈ کر دی تھی عدالت نے لاسٹ ٹائم، لیکن بہرحال اب 7 تاریخ کو کیس میں بھی بحث ہو جائے گی، اور اس اپلیکیشن پہ بھی بحث ہونے کے بعد ہو سکتا ہے عدالت اس کو بھی سسپینڈ کر دے۔ دیگر 70 ممبران نے قومی اسمبلی کے بھی آپ نے چیلنج کیا، تو اس میں کیا پرے ہے اور کیا سمجھتے ہیں کہ ریلیف مل جائے گا؟ اس میں بھی یہی ایشو ہے جی جو اس کیس میں ہے کہ کیا اسپیکر بلائے بغیر ریزگنیشنز ایکسیپٹ کر سکتا ہے کہ نہیں۔ اگر اسپیکر بلائے بغیر ریزگنیشن ایکسیپٹ نہیں کر سکتے تو پھر اس میں بھی ریلیف مل جائے گا انشاءاللہ۔
वो अभी फाइल हो रही हैं, पिटिशनें अभी हुई नहीं। अभी आपकी प्रेयर है क्या उन केसों में ओवरऑल प्रेयर ये है कि हमारी रेजिग्नेशंस जो हैं उसको जो एक्सेप्ट किया था वो उसको कलअदम करार दिया जाए। एलडीए में अपनी नोयत का मुनफरद केस सामने आ गया। ऑडिटर जनरल का रकूम की वसूली न करने पर अथॉरिटी पर एतराज़, चालान और जुर्मानों की मद में 12 अरब 7 करोड़ 80 लाख रुपए की बेकायदगियां की गई। डीजी एलडीए ने ऑडिटर जनरल के एतराज़ पर इंक्वायरी शुरू कर दी। इस केस के हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन, बताइएगा। ये में अपनी नोयत का ये मुनफरद स्कैंडल मंजर आम पर आया है कि एलडीए के ख़जाने में 12 अरब 7 करोड़ रुपए से ज़ायद की जो रकम है वो जमा ही नहीं करवाएगी, जबकि उसके चलान जो एलडीए की अदालतें हैं उनसे जारी भी किए गए। ऑडिटर जनरल की जानिब से जब एलडीए का ऑडिट किया गया तो उसमें इस अमर का इंकशाफ हुआ, जिसके ऊपर ऑडिटर जनरल की जानिब से एतराज़ात उठाए गए और अब डीजी एलडीए आमिर अहमद ख़ान की जानिब से इस मुबैना तौर पर होने वाली बेकायदगियों और बेज़ाब्तियों का नोटिस लेते हुए डायरेक्टर रेवेन्यू और डायरेक्टर फाइनेंस से जो तफसीलात हैं वो तलब भी कर ली गई हैं। ऑडिटर जनरल की जानिब से एतराज़ उठाया गया है कि 12 अरब 7 करोड़ रुपए से ज़ायद की जो बेज़ाब्तियाँ और बेकायदगियाँ हैं वो चलान की मद में की गई हैं, जो कि अभी तक सरकारी ख़जाने में जमा ही नहीं करवाए गए। इस सिलसिले में जो मरासला लिखा गया है उस मरासले में भी इस हवाले से बताया गया है कि जो इस वक्त जिन इमलाक से ये जो चलान की रकम है ये वसूल करनी है उनके नाम ही फहरिस्तों में मौजूद नहीं है और सिर्फ रकम मौजूद है कि ये नादहिंदगान से वसूल की जानी है और ये रकम वसूल की जा चुकी है, लेकिन सरकारी ख़जाने में ये जमा नहीं हो सकी। तो अब डीजी एलडीए की जानिब से इस मामले का नोटिस लेते हुए डायरेक्टर रेवेन्यू और डायरेक्टर फाइनेंस से ये रकम जमा ना होने पर जो तफसीलात हैं वो 2 रोज़ में तलब कर ली गई। शुक्रिया ज़ैनुल आबिदीन। वेलकम बैक। आपको बताएं कि इमरान खान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज पर दहशत गर्दी के मुकदमे का ये मामला है। जस्टिस तारिक सलीम शेख ने इमरान खान की हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त का तहरीरी हुक्म जारी कर दिया है। हाई कोर्ट ने इमरान खान को 20 फरवरी को पेश होने का हुक्म दे दिया। इमरान खान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज पर दहशतगर्दी के मुकदमे का ये मामला है। जस्टिस तारिक सलीम शेख ने इमरान खान की हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त का तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। हाई कोर्ट ने इमरान खान को 20 फरवरी को पेश होने का हुक्म दे दिया है। लेस्को के 1000 मुलाजमीन को रेगुलर करने का मामला इल्तवा का शिकार है। कौमी असम्बली की स्पेशल कमेटी के तमाम मुलाजमीन को फौरी रेगुलर करने की हिदायत है। लेस्को इंतजामिया ने स्पेशल कमेटी की हिदायत पर वजारत पावर डिवीजन से रहनुमाई मांग ली है। इस बारे मजीद तफसीलात जानते हैं फहद अमीन से। फहद, बताइएगा। कि 1000 मुलाजमीन को रेगुलर करने के मामला जो है वो इल्तवा का शिकार हो चुका है। डिप्टी सेक्रेटरी पावर डिवीजन की जानिब से मुलाजमीन को रेगुलर ना करने के अहकाम के बायस ये मामला जो है वो ताकीद का शिकार हुआ है। नेशनल असम्बली की स्पेशल कमेटी बराए मुतासरा मुलाजमीन की जानिब से तमाम मुलाजमीन को फौरी रेगुलर करने की भी हिदायत कर दी गई है। लेस्को इंतजामिया ने स्पेशल कमेटी की हिदायत पर वजारत पावर डिवीजन से जो है वो रहनुमाई मांग ली है, क्योंकि जो है वो लेस्को शुबा एचआर की जानिब से वजारत पावर डिवीजन को इस हवाले से सीनियर डिप्टी डायरेक्टर जनरल अख्तर अब्बास भरवाना की ज़ेर सदारत टेफ्टा सेक्रेटरीट में इजलास हुआ है। अख्तर अब्बास भरवाना का कहना है कि टेफ्टा पंजाब फ़नी तालीम के फ़रोग़ के लिए मुस्तदी से काम कर रहा है। सूबाई वज़ीर SM तनवीर की हिदायत पर मुकम्मल अमल किया जाएगा। मज़ीद तफसीलात देंगे आतिफ परवेज़ जी। आतिफ, टेफ्टा पंजाब फनी तालीम के फरोग के लिए मुस्तदी से काम कर रहा है, ये कहना है सीनियर डायरेक्टर जनरल अख्तर अब्बास भरवाना ना। और आज टेफ्टा में सूबाई वज़ीर SM तनवीर की हिदायत की रोशनी में सीनियर DG अख्तर भरवाना ने रिव्यू मीटिंग की और इससे खिताब करते हुए उनका कहना था कि फनी तालीम के फरोग और इसमें नई जहतों को शामिल करने के लिए पूरी तरह तैयार है। और वो टेफ्टा सेक्रेटरी में सूबाई वज़ीर इंडस्ट्री SM तनवीर की हिदायत की रोशनी में रिव्यू मीटिंग की सदारत कर रहे थे। मीटिंग में टेफ्टा के तमाम विंग के डायरेक्टर जनरल और एडिशनल डायरेक्टर जनरल मौजूद थे। अख्तर अब्बास भरवाना ने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने जो भी टारगेट ठीक है आतिफ परवेज़, आपका शुक्रिया। तरक्याती मनसूबों में शफाफियत के लिए महकमा बल्दियात की जानिब से अहम इक़दाम। सेक्रेटरी बल्दियात ने तमाम तरक्याती स्कीम्स के लिए टेंडरिंग लाजमी करार दे दी है। सेक्रेटरी बल्दियात डॉक्टर इरशाद अहमद की हिदायत पर सेक्शन ऑफिसर बजट ने इसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं तरक्याती मनसूबों में शफाफियत के लिए
محکمہ بلدیات کی جانب سے یہ اہم اقدام ہے جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن آپ ملاحظہ فرما رہی ہیں، سیکرٹری بلدیات نے تمام ترقیاتی اسکیمز کے لیے ای ٹینڈرنگ لازمی قرار دے دی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ترقیاتی منصوبوں میں شفافیت کے لیے محکمہ بلدیات کا اہم اقدام، سیکرٹری بلدیات نے تمام ترقیاتی اسکیموں کے لیے ای ٹینڈرنگ لازمی قرار دے دی ہے۔ متروکہ وقف املاک بورڈ کے ملازمین کے لیے خوشخبری۔ متروکہ وقف املاک بورڈ نے گریڈ 1 سے 15 کے ملازمین کو قرضہ دینے کی منظوری دے دی ہے۔ ملازمین ہاؤسنگ بلڈنگ ایڈوانس کے تحت قرضہ لے سکیں گے۔ ملازمین کو 6 کروڑ سے زائد کی رقم بطور قرضہ دی جا رہی ہے۔ مزید تفصیلات لیں گے راہیل علی سے۔ جی راہیل، چونکہ وقف املاک بورڈ کے گریڈ 1 سے 15 تک کے ملازمین کے لیے خوشخبری ہے کہ بورڈ نے جو ہے وہ ان کو قرضہ دینے کی جو منظوری دے دی ہے۔ یہ قرضہ جو ہے وہ ہاؤس بلڈنگ ایڈوانس کے نام پر جو ہے وہ دیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ملازمین نے جو ہے وہ درخواستیں جمع کروائی تھی بورڈ میں کہ انہیں جو ہے وہ قرضہ دیا جائے تاکہ وہ اپنے ضروری امور جو ہے وہ نمٹاتے ہیں۔ تقریباً 17 کے قریب یہ ملازمین ہیں جن کی درخواستیں جو ہیں وہ قبول کر لی گئی ہیں۔ تمام ملازمین کی بیسک تنخواہ کے حساب سے جو ہے وہ انہیں قرضہ جاری کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں اور قرضے کی قسط کی کٹوتی جو ہے وہ ان کی تنخواہوں سے کی جائے گی۔ مجموعی طور پر تقریباً 6 کروڑ سے زائد کی رقم ہے جو بطور قرضہ جو ہے وہ ملازمین کو دی جا رہی ہے اور اس کی رقم جو اس کی جو ادائیگی ہے وہ بطور جو ان کی تنخواہ ہے ادھر اس میں سے جو ہے وہ ٹھیک ہے راہیل علی، آپ کا شکریہ۔ اور آپ کو بتائیں کہ ہارس اینڈ کیٹل شو کے سلسلے میں محکمہ لائف سٹاک کی تیاریوں کا آغاز ہو چکا ہے۔ سیکرٹری لائف سٹاک نے انتظامات کے لیے کمیٹیاں تشکیل دے دی ہیں۔ سیکرٹری لائف سٹاک مسعود انور کا اس متعلق کہنا ہے کہ انتظامی امور کو حتمی شکل دے دی ہے۔ شو کے کامیاب انعقاد میں کوئی کسر نہیں رکھی جائے گی۔ کیا تیاریاں کی جائیں گی، کیسے انتظامات ہیں، جانتے ہیں شبیر حیدر سے۔ شبیر بتائیے گا۔ کیٹل شو 2023 کے سلسلہ میں محکمہ لائف سٹاک کی تیاریوں کا آغاز کر دیا گیا ہے، جس پر سیکرٹری لائف سٹاک نے انتظامات کے لیے کمیٹیوں میں تشکیل دے دی ہے اور سیکرٹری لائف سٹاک مسعود انور نے کہا کہ انتظامی امور کو حتمی شکل دے دی گئی ہے اور شو کے کامیاب انعقاد میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی جائے گی۔ اور اس حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہا کہ محکمہ جو ہے وہ فوکل پرسن ڈائریکٹر جنرل توسی ڈاکٹر اقبال شاہد کی زیر صدارت تفصیلی اجلاس کا انعقاد ہوا ہے اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ تمام انتظامی کمیٹیوں کے سربراہان اور ممبران جو ہیں اس پر بھرپور کردار ادا کریں اور ہارس اینڈ کیٹل شو کی تیاریوں کا تفصیلی اس میں جائزہ بھی لیا گیا اور اس اجلاس میں جنوبی پنجاب سے متعلقہ افسران نے ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ پی ٹی آئی کے مزید 70 ارکان کے استعفے منظور کرنے کے خلاف درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ جسٹس شاہد کریم پی ٹی آئی کے 70 ارکان کی درخواست پر کچھ دیر بعد سماعت کریں گے۔ درخواست میں اسپیکر قومی اسمبلی، الیکشن کمیشن سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے مزید 70 ارکان کے استعفے منظور کرنے کے خلاف درخواست سماعت کے لیے مقرر کر لی گئی ہے۔ جسٹس شاہد کریم پی ٹی آئی کے 70 ارکان کی درخواست پر کچھ دیر بعد سماعت کریں گے۔ ایس پی ڈولفن صہیب نصر اللہ رانجھا کا ڈولفن ہیڈ کوارٹرز کی مختلف برانچز کا دورہ، ڈولفن ہیڈ کوارٹرز کی سیکیورٹی، بیرکس کی صفائی اور ورک شاپ کا معائنہ کیا۔ صہیب رانجھا کی بیرکس دفاتر میں ڈینگی سپرے کروانے کی بھی ہدایت ہے، جبکہ ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹرز سعید الرحمان رانا اور دیگر سٹاف بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ مجاہد لطیف سے اس بارے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ مجاہد آگاہ کیجیے گا۔ ڈولفن اور پیرو فورس ہے اس کے لاہور کے نئے سربراہ جو ایس پی ڈولفن ہے صہیب نصر اللہ رانجھا، انہوں نے ہیڈ کوارٹر ڈولفن کا وزٹ کیا اور مختلف برانچوں کا دورہ بھی کیا۔ ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر سعید الرحمان رانا اور دیگر سٹاف جو ہے ان کے ہمراہ تھا اور ایس پی ڈولفن صہیب رانجھا کو بیرکس، ایم ٹی سیکشن، اسلحہ برانچ اور دیگر جو ڈپارٹمنٹ ہیں ان کا دورہ کروایا گیا۔ ڈولفن ہیڈ کوارٹر کی ٹھیک ہے، بہت شکریہ مجاہد۔